Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Sheikhul Wazaif Abkari Wazaif channel. उस अमल से इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा, बहुत नफ़ा और बहुत खैर मिलेगी। आप एक काम करें, सूरत फातिहा सुबह 40 बार और शाम 40 बार, और बाकी सारा दिन आप सूरत कुरैश पढ़ें, सैकड़ों, हज़ारों, लाखों, उठते बैठते सोते जागते सूरत कुरैश पढ़ें और मुस्तकिल सूरत कुरैश पढ़ें और बहुत ज़्यादा इसको तवज्जो से करें। और एक चीज़ और है, जो इससे पहले अबकरी के जितने वज़ाइफ आप कर रहे हैं उनकी भी आपको इजाज़त है, आप कर सकते हैं, उनकी इजाज़त है, लेकिन ये वज़ाइफ जो आपको दिए हैं इन्हीं पे तवज्जो करें। और अभी हमारे अमल चल रहे हैं, या अल्लाह की दरख्वास्त का और अमल भी इसमें भी शामिल हो जाएं, यकीनी फ़ायदा, नफ़ा और इंशाअल्लाह खैर व बरकत आपके साथ है, आपको मिलेगी। आप इस पर तवज्जो कर लें अल्लाह पाक की रहमत से। और लेकिन सूरत कुरैश बहुत पढ़ें, बहुत पढ़ें और बहुत ज़्यादा पढ़ें सूरत कुरैश। और सूरत कुरैश आपको इंशाअल्लाह मायूस नहीं करेगी और आपके गैबी निज़ाम, आपके साथ गैबी निज़ाम चलेगा, गैबी निज़ाम चलेगा। आपको जो दिए हैं, आप जितने लोगों के पास गए हैं सब मुझसे अच्छे हैं, आपको जो दिया है ये आप कर लें इंशाअल्लाह। जी और वैसे तो बताऊं 40 दुकान गए सिर्फ फातिहा। जी जी और बाकी ये लाखों जी, मैं आपके लिए दुआ करूंगा, अल्लाह पाक की रहमत हो, अल्लाह आपके लिए आसानी फरमाए। आसानी फरमाए, आसानी फरमाए, अल्लाह आपके लिए, सबके लिए आसानियाँ फरमाए, मुश्किलात, परेशानियाँ हल फरमाए और ज़िंदगी की नाकामियों को ख़त्म फरमाए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी जी, आपका साथ प्रोग्राम चल रहा है, उस प्रोग्राम को बंद करें। हर खातून को कहना पड़ता है प्रोग्राम बंद करें, स्पीकर बंद करें मोबाइल का। जी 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 जी, और यही मैं बच्चियों से भी सलूक सही नहीं करते हो जी जी। और टेंशन है। अच्छा, इंशाअल्लाह आपके घर में तंगियां, परेशानियां अल्लाह पाक ख़त्म फरमाएगा, आपको अल्लाह आसानी और आफियत वाला रिज़्क़ अता फरमाएगा। आप एक काम करें, या बासितो या वासिओ, या बासितो या वासिओ, हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ें, अव्वल आखिर 3 बार दरूद पाक के साथ। हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ें और आप वो सारा दिन उठते बैठते वुज़ू बेवुज़ू पढ़ें, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या वारिसो या नसीरो, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या वारिसो या नसीरो। इसको बहुत ज़्यादा पढ़ें, बहुत ज़्यादा पढ़ें। जी जी, अच्छा अच्छा अच्छा, इंशाअल्लाह अल्लाह आपके लिए आसानी फरमाए। ये वजीफे कुछ पढ़ते हैं और इसके अलावा अबकरी के इससे पहले जितने वज़ाइफ आपको दिए हैं वो सारे वज़ाइफ जो हैं आप मुसलसल करें और तवज्जो से करें। जी जी, लहबा नाम बिल्कुल ठीक है, सही है,
तो माशाल्लाह तस्बीह होते हैं और उनको भी बहुत अपनी रिवाज होता है। आप लैबा नाम ठीक है, आप ये करें। ठीक है बाबा। आपको तस्बीह खाने से अबकरी से क्या पाया, क्या मिला आपको? माशाल्लाह जैसे ना ये बात की होती है ना आपके बताओ जी वही सब गया था खाने की मालूम है तो अब तो शुक्र है बहुत चीज है सुबह इमोशन आने वाले बच्चे तो अपनी नमाज के साथ और ईशा के बाद क्या करता है बच्चे वाला ठीक है, आपको तमाम वज़ाइफ की इजाज़त है, दुआएं हैं। आज के जितने अमल हैं उसमें शामिल हो जाएं, दम की चीज़ें भी, अमल भी, इंशाअल्लाह कामयाबी है और अल्लाह पाक की रहमत है। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह हमेशा खैर बरकतें उन लोगों के साथ रहते हैं जो तस्बीह खाने की निस्बत से जुड़े रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी आपका प्रोग्राम चल रहा है, टीवी वो बंद कर दें, आवाज साफ हो जाएगी। जी मैंने बात चाहती है जी आप बात करें। जी मैं ना काफी अच्छे से आपके ड्राइव पढ़ रही हूँ जी बंदा प्लान वगैरह सब जी जी आपकी इजाजत चाहिए और के लिए और अच्छा इंशाल्लाह आप तीन तस्बीह अल्लाह अकबर की, तीन तस्बीह अल्लाह अकबर की आप पढ़ें। हर नमाज के बाद अव्वल आखिर 3 बार दरूद पाक पढ़ें और 3 तस्बीह अल्लाह अकबर की हर नमाज के बाद पढ़ें। जी मैं सुने मेरी बात। दूसरी चीज ये है कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह। इसको बहुत यकीन, तवज्जो और ध्यान से पढ़ें, सारा दिन पढ़ें, खुला पढ़ें और बहुत ज्यादा पढ़ें, हर हाल में पढ़ें। और इसके अलावा जो अबकरी के पहले वज़ाइफ आप पढ़ रहे हैं उनकी भी आपको इजाजत है, वो आप पढ़ सकते हैं, इंशाअल्लाह पढ़ सकते हैं। ठीक है, अल्लाह पाक की रहमत होगी आप पे इंशाअल्लाह और आपके तमाम मसाइल हल होंगे। ठीक है, और कोई बात? जी मैं दुआ करता हूँ यही वज़ाइफ आपकी ज़िंदगी के तमाम मसाइल के लिए आपको दिए हैं। आप इन्हीं वज़ाइफ पे तवज्जो बढ़ाएं, इन्हीं वज़ाइफ पे ध्यान बढ़ाएं और इन्हीं वज़ाइफ को तवज्जो ध्यान जी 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 आमीन आमीन जज़ाकल्लाह। कॉलें बहुत ज़्यादा मिल रही हैं और कट रही हैं, लोड बहुत ज़्यादा है, कॉल मिलती है फिर कट जाती है, दूसरी कॉल उसको काट देती है। वक्त थोड़ा है, लोग कोशिश करते हैं कि उनकी कॉल मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा नाम ठहरिए, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने। आपकी कोई आवाज मुझे समझ नहीं आ रही। एक तो मोबाइल का स्पीकर, प्रोग्राम, टीवी बंद करें, ठहर ठहर के बात करें। अगर आप फिर ठहर ठहर के बात करें। जी इंडिया किस शहर से हैं? ठीक है, जी ऐसे बात कर रही हैं। आप ये बताएं कि आप जरा ठहर के बातें करें, क्या कहना चाहती हैं? लेकिन अभी मसला है कि मेरा नाम हो गया है जी, लेकिन मेरे पास ऐसे भी इंसान है 10 साल से मैं माँ की घर में रहती हूँ, मेरे पास औलाद नहीं है। औलाद का मसला है, एक आपका औलाद का मसला है, एक रिस्क का मसला है। बहुत दिक्कत है मेरे पास घर नहीं। मेरी एक और फैमिली है जो दिमाग से वो दिन में पानी में रखती है। मेरी माँ देखती थी कोई
یہ بہت اللہ پاک آپ کے لیے آسانی فرمائے. میں انشاءاللہ آپ تسلی رکھیں، میں آپ کے لیے دعا بھی کرتا ہوں اور اللہ کا نام بھی دیتا ہوں. آپ غور سے سنیں. آپ ایک کام کریں، 200 دفعہ قل ہو اللہ صبح، 2 تسبیح قل ہو اللہ کی شام کو پڑھ کے ہر دفعہ بسم اللہ اول آخر 3 بار درود شریف پڑھ کے آپ اس کو مسلسل پڑھیں اور اس کا ثواب حضرت ابراہیم اور حضرت زکریا علیہ السلام کو پہنچائیں. یہ وہ 2 انبیاء تھے جن کی بڑھاپے میں اولاد ہوئی تھی. ایک تو یہ عمل کریں. سنیے میں ساری چیزوں کے لیے میں آپ کو ساری چیزیں بتا رہا ہوں، آپ میری بات سنیں. دوسرا یہ ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اس کو آپ بہت توجہ سے اور بہت زیادہ پڑھیں، اس کے بہت زیادہ نتائج ملیں گے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اس کو توجہ یقین سے پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کے مسائل حل ہوں گے. اور اس کے علاوہ ابکری کے جتنے وظائف آپ کر رہے ہیں، آپ کو تمام وظائف کی اجازت ہے. اور 13 اپریل بدھ کو 11 اور 12 کی درمیانی رات میں 12 رکعت نماز نفل کا عمل ہے، وہ تسبیح خانے میں اس کی دعا کرائی جائے گی. اس دعا میں آپ بھی شامل ہوں انشاءاللہ. دعا ہے آپ کے لیے. آمین آپ کو جو دیا ہے سارے گھر والوں کے لیے، والدہ سب کے لیے دیا اللہ والے. آپ سارا یہی عمل کریں. اور ابھی اللہ کو درخواست کا عمل چل رہا ہے. خوش قسمت ہوں گے جو اس کی قدردانی بھی کریں گے بھی صحیح. خوش قسمت ہوں گے آپ بھی اس میں. جی وہ میں نے پڑھا تھا، میرا بی ایڈ کا سرٹیفکیٹ پڑھا ہوا تھا، نہیں ہوا تھا. تو لوگ بول رہے کہ دوبارہ ایگزام دینا پڑے گا. لیکن میں 3 دن کا عمل کرتی گئی، سب سے پہلے میرا سرٹیفکیٹ لے پاؤں ہے. اسی کا لے گا. کون سا عمل کیا؟ ہاں 12 رکعت نفل نماز کے ساتھ 12 1000 3 دن عمل کیا اور آپ کا مسئلہ حل ہو گیا. کسی کا نہیں ہوا. ہاں تسبیح خانہ سے آنکھ بند کر کے آپ کو فیض ملا ہے، برکتیں ملی. الباسطوں کے تعویذ سے میاں بی بی کی محبت بڑھ گئی ہے. توجہ سے ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو اور زیادہ خیر برکتیں عطا فرمائے. جی ضرور دعائیں. آپ کو استخارے کے ساتھ جو بتایا ہے آپ کریں، آپ کو فائدہ بھی ہے اور آپ کے ساتھ دعائیں بھی ہیں. میں آپ کی کال بند کر رہا ہوں دعاؤں کے ساتھ انشاءاللہ. دعائیں آپ کے ساتھ. آمین آمین. 12 رکعت نماز نفل اور ہر نفل کے بعد 1000 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 دن میں کام ہوتے ہیں. کوئی بندہ اس کو توجہ یقین دھیان سے مستقل مزاجی سے پڑھے. جی السلام علیکم. وعلیکم. جی جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ موبائل کا سپیکر بند کریں. موبائل کا سپیکر بند کریں. آپ کا ساتھ پروگرام چل رہا ہوگا وہ بھی بند کر دیں. جی میرے نا کچھ مسئلے ہیں، ہمارے کسی نے نا پیسے لیے ہیں لیکن نا وہ واپس نہیں کرتے. انہوں نے پانی لگا کے لیے تھے لیکن جب بھی ہم مانگتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی بہانا بنا دیتے ہیں. جی جی. اور میں نا 7 سال سے مجھے سر پر درد ہے. میری نا گیمس جو ہیں وہ بہت زیادہ فرق کرتی ہیں، تو ہر وقت مجھے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. جی جی بہت زیادہ خراب رکھتی ہے. جی جی جی. اچھا انشاءاللہ اللہ آپ کی صحت اور طبیعت عطا، صحت بہت زیادہ بہتر فرمائے گا. آپ ایسا کریں، یا حکیمو یا حنانو یا عزیزو، یہ 3 لفظ ہیں. ہر نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھیں. یا حکیمو یا حنانو یا عزیزو.
اور سارا دن آپ کھلا پڑھیں بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ 2 کام کریں اور کھلا پڑھیں، ہر حالت میں پڑھ سکتے ہیں، اور بہت زیادہ پڑھیں، بہت زیادہ پڑھیں. اور اس کے علاوہ ابکری کے جتنے وظائف آپ کر رہے ہیں ان وظائف کی بھی آپ کو اجازت ہے، ان پہ بھی آپ اپنی توجہ دھیان بڑھائیں. جی میری نا میں جاب کے لیے بہت زیادہ ٹرائی کر رہی ہوں لیکن میری کہیں جاب نہیں ہو پا رہی. اللہ کرے آپ کی کہیں جاب نہ ہو، آپ نوکرانی نہ بنے، رانی بنے، رانی. آپ کو اللہ گھر بیٹھے کھلائے، گھر بیٹھے پلائے، گھر بیٹھے عزت وقار دے. نوکرانی نہ بنے، گھر کی رانی بنے. اللہ کرے کہیں جاب نہ ہو آپ کی. جی میرے بھائی نے وہ نا پڑھے تھے تو وہ بھی ہم کچھ پڑھ نہیں پاتے، ہم کو بہت پڑھتے کچھ پڑھا ہوگی کہیں جاب نہیں ہوگی، ہم اتنے پیسے لگا چکے ہیں. ہاں بھائی کو تو اللہ پاک کاروبار بھی دے، جاب بھی دے. دیکھیں اکثر کہتے ہیں میری نوکری نہیں ہو رہی، جسے انگلش میں جاب کہتے ہیں. نوکری سے مراد نوکر، نوکرانی. میں تو چاہتا ہوں آپ بنے گھر کی رانی. تو بیٹھی بیٹھی راج کرے، تو جھولے کے اندر. میں نے ایک فقیر کی صدا سنی تھی. ایک چھوٹا سا تھا، ایک فقیر آتا تھا مانگنے والا. وہ یہی کہتا تھا کہ تو بیٹھی بیٹھی راج کرے، تو جھولے کے اندر، دمادم مست کلندر. وہ ایسے ہی کہتا تھا، مجھے یاد ہو گیا. تو آپ تو رانی بنے. ٹھیک ہو گیا، شکریہ بہت بہت. مجھے محنت نہیں کر رہی تھی، میں کام پڑھ رہی تھی لیکن میں نے اللہ کے ساتھ مکمل کر دیا تھا. اللہ پاک آپ کو خوشیاں دے. خوش قسمت ہیں جن کو بغیر محنت کے ملاقات ہو جاتی ہے، اسٹوڈیو میں آ جاتے ہیں، وہ خوش قسمت ہیں. لوگ تو تڑپ رہے ہیں. کل ایک صاحب نے فون کیا، خاتون نے، 8 سال کے بعد میری کال مل رہی ہے. کل ایک خاتون نے. لوگ سالہ سال انتظار کرتے. آپ کے لیے دعائیں ہیں. ابھی عمل شروع ہوئے ہیں، آپ بھی عمل میں شامل ہوں، اور جتنے عمل مزید شروع ہونے والے ہیں اور ان میں بھی شامل ہوں انشاءاللہ. السلام علیکم. عورت گھر کی رانی ہے، گھر کی ملکہ ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. ہر خاتون کو کہنا پڑتا ہے پروگرام بند کریں. آپ کا ساتھ پروگرام ٹی وی چل رہا، اس کو بند کر دیں، موبائل کا سپیکر بند کر دیں. اللہ والے آپ کی آواز صاف ہو جائے گی. میں مولانا صاحب نہیں بول رہا، میں حکیم صاحب بول رہا ہوں. حکیم صاحب مسئلہ یہ ہے تو میرے میاں پہ پتہ نہیں کسی نے کہتے ہیں جادو کیا اور میری اپنے طبیعت میں صحیح رہتی ہے. گھر میں ہمارا بہت پریشانی بہت ہے، پتہ نہیں کسی کوئی اور سے کرتا ہے کیا تو سمجھ نہیں آ رہا. آپ کی عرصے سے بہت زیادہ پریشان کرتے ہیں تو سب سے زیادہ بات نہیں کر رہے ہیں. آپ کا نام، میاں کا نام؟ میرا نام میاں کا میرا نام شفاء رحمان. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. 2 گرم تارے ٹھنڈی نہیں ہے، گرم تارے کٹھی ہو گئی ہیں. تو 2 گرم تارے کٹھی ہو گئی ہیں. اللہ والی اب مولانا صاحب نہیں ہوں، پیر صاحب ہوں یا حکیم صاحب ہوں. مولانا صاحب بہت اونچا لقب ہے، میں چھوٹا آدمی ہوں. اچھا، آپ اب چاہتی ہیں کہ آپ کے میاں آپ کے مرید بن جائیں. بالکل ٹھیک ہے، میں مرید بناؤں گا قدموں میں انشاءاللہ، محبوب قدموں میں. اصل میں آپ دل کی اچھی ہیں، آپ بے بس ہیں، آپ کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے. آپ بے بس ہیں نا، آپ کے بس میں نہیں ہوتا. جب بہت زیادہ غصہ آتا ہے پھر اس کی وجہ سے میاں آپ سے دور ہو جاتا ہے. میرا مشورہ ہے کہ آپ صبر کریں تھوڑا سا. میری درخواست ہے، آپ نیک شریف ہیں لیکن زبان میں آپ کو سختی اور تلخی ہے، اس کی وجہ سے میاں دور ہو جاتا ہے. وہ اصل میں بولے تو آگ لگ جاتی ہے نا. وہ ایک بندہ تھا، موم بتی لے کے نا کچھ چیز ایسے تلاش کر رہا تھا. موم بتی لے کے تلاش کرتے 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 آخر کئی دن سے میاں بیوی کا جھگڑا تھا، بول چال نہیں تھی. تو آخر بیوی بولی کیا تلاش کر رہے ہو؟ اس نے کہا جو تلاش کر رہا تھا وہ مل گیا.
क्या कहा तेरी जुबान? हमारा एक मुल्ला भाई है, वो हमारी ये चीजें देते रहते हैं। तो गुजारिश ये है अल्लाह वाली, मेरी आपसे दरखास्त है, आपसे मेरी दरखास्त है, मैं आपको 2-3 चीजें देता हूं, इंशाल्लाह आपका घर अल्लाह पाक उसको इज्जतों बरकतों से बसाएगा। एक तो वल्लाहु अशद्दु बासन व अशद्दु तनकीला, इसको इतना पढ़ें सैकड़ों हजारों लाखों हर हाल में, और बहुत ज्यादा पढ़ें। एक तो इस वजीफे को बहुत ज्यादा पढ़ें, वल्लाहु अशद्दु बासन व अशद्दु तनकीला। और दूसरी चीज ये है कि सुबह शाम आप 40 बार आयतल कुर्सी पढ़ें, 40 बार सुबह, 40 बार शाम। और आखिरी चीज ये है कि अपने मियाँ का कपड़ा, कोई कमीज सामने रख के, मियाँ का कमीज या कपड़ा सामने रख के सिर्फ एक तस्बीह दिन में पढ़ लिया करें, या लतीफो या वदूदो, या लतीफो या वदूदो। वो धुली हुई कमीज हो जो उन्होंने पहननी हो, या बुनियान हो, हर कपड़े और बुनियान पे एक तस्बीह पढ़ लिया करें, या लतीफो या वदूदो। और आप वुजू के बाद 3 घोंट पानी पिए गुस्से की नियत से, आप ये कर लें, अल्लाह पाक आपके घर को इंशाल्लाह सादतों और बरकतों का जरिया बनाएगा। जी, मैं मौलाना साहब नहीं हूं, हकीम साहब हूं या पीर साहब। जी जी, अच्छा, जी मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं, जो वजीफे तस्बीह आपको दिए हैं आप वो करें इंशाल्लाह। अगर कपड़े नहीं हैं, उनकी तस्वीर सामने रख के रोजाना एक तस्बीह पढ़ लिया करें, आपको चर्चा करें, इंशाल्लाह फायदा हो, इंशाल्लाह। मैं दुआ करूं। जुबान की सख्ती और तलखी बहुत दूर कर देती है। औरत समझती है ये मेरा हक है, और वाकई उसका हक है, लेकिन मर्द फिर घर से दूर होता है। जब घर से दूर होता है फिर उसको नए चेहरे नजर आते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आपका साथ प्रोग्राम चल रहा टीवी, वो बंद कर दें, आवाज आपकी साफ हो जाएगी मोहतरम। जी सर। सर मेरा नाम शाहजेब अहमद है और मेरी वालदा का नाम जमीला बीबी है। जी, मेरा ना काफी रोजगार का मसला है, ठीक है, और ऊपर से मुझे ना घर में कोई जैसे दाल वगैरह रहता है, ठीक है। मेरे वालिद साहब का, उनका भी काफी 25 साल पुराना मसला है, उनका नाम है नजर हुसैन, और मेरी दीदी जी, तो इसके बारे में कुछ बताने का थी। अच्छा, इंशाल्लाह मैं बताता हूं। आपका डर खौफ भी का सब निजाम बेहतर होगा। आप एक काम करें, आप ना आयतल कुर्सी की Welcome to Channel Wazaif. We share powerful Ubqari Wazaif for your spiritual growth. Subscribe for daily Islamic guidance and blessings.